बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन पाकिस्तान से बहर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। आज 6 मई 2026 शाम का वक्त हम पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हैं। पाकिस्तान का फौजी जनरल मौजूदा निज़ाम को लपेटने का फैसला कर चुका है। नया निज़ाम कैसे होगा और 80 जो हाजिर सर्विस ब्रिगेडियर हैं वो पुलिस में किस तरह अपनी ड्यूटियां अंजाम देंगे, ये समाप्त कीजिए। इसके अलावा जी, पाकिस्तान एक दिन में कितनी अरब की करप्शन बर्दाश्त कर रहा है, एक सरकारी रिकॉर्ड हम आपके सामने रखेंगे। इसको पढ़ने के बाद हमारा तो ये ईमान हो गया है कि ये मुल्क सरवाइव नहीं कर सकता। इसके अलावा जी, जो तहरीक इंसाफ के एमपीएज एमएनएज हैं, उन्होंने एक ऐसी लिखी पढ़ी वारदात तहरीक इंसाफ के साथ डाली है कि या तो अलीमा खान समझ जाए या इमरान खान समझ जाए कि ये लोग उससे मुखलिस नहीं है। गद्दारी की ऐसी क्लासिकल आपके सामने एविडेंस रखेंगे, वो भी रिकॉर्ड से, कि आप अपने कानों के हाथ लगाएंगे कि इंसान क्या इतना भी गिर सकता है। जी हाँ, ये पाकिस्तान है, यहाँ पे इंसान ऐसे ही गिरते हैं। तो सबसे पहले पाकिस्तान का जो नया निजाम है, इसके मुताबिक जी एक सोच अपनाई गई है कि पाकिस्तान की जितनी भी बुराई है उसकी जो सबसे मेन जड़ है वो पुलिस में है। लिहाजा अब पुलिस में 80 के करीब जो ब्रिगेडियर हैं हाजिर सर्वे, उनको अमेरिका से उनकी ट्रेनिंग मुकम्मल करवा के पुलिसिंग की उनको तैनात किया जाएगा, वो भी आला रैंक्स पर। लाजमी बात है, ब्रिगेडियर रैंक के जो अफसरान हैं वो थाने में एसएचओ तो नहीं होंगे, इससे बड़े लेवल पे होंगे। तो अब आप खुद अंदाजा लगाइए कि पाकिस्तान की जो अब ये जो तब्दीली है निजाम की, इसको जो कंट्रोल करने की पुलिस के जरिए ही होता है ना जी, अवाम को कंट्रोल करना। सबसे नुक्ता अहम समझने वाला ये है, अब पुलिस को बराह रास्त जो दिए जाते थे अहकामात, अब ये काम खुद ब्रिगेडियर साहिबान करेंगे। और ये ऑथेंटिक रिपोर्ट है, ये पाकिस्तान के एक इंतहाई सीनियर जर्नलिस्ट ने इसको कोड किया है और हमने उससे कंफर्म करने के बाद आपसे ये स्टोरी कर रहे हैं। पाकिस्तान वो बदनसीब मुल्क है इस खित्ते में जो सिर्फ वही टूटा है। अब आप इस खित्ते बरसगीर के नक्शे को देखें ना जी, जहां पर छोटे मुल्क भी हैं, बड़े मुल्क भी हैं, गरीब भी हैं और हमारे जैसे भी हैं। कोई मुल्क नहीं टूटा सिवाय पाकिस्तान के। तो फिर भी हम टार्जन हैं और हम नूर हैं अल्लाह ताला का, जिसको जवाल नहीं। अब ये आर्गुमेंट जो है किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं है। अब आप खुद अंदाजा लगाइए कि नून लीग की हुकूमत में 1997 में पाकिस्तान के जो फौजी हैं ये इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों में जज के साथ बैठ गए थे। जी हाँ, जहां वहां पर एक फौजी बैठता था 1997 में, नवाज शरीफ का कारनामा था। अब वहां से तरक्की करते हुए इस इदारे में भी आ गए हैं। तो ये पहले भी पुलिस का इदारा कोई मिसाली नहीं है। आज ही सिंध से खबर आई है कि उन्होंने शिकारपुर में अपने ही एसएचओ को भून डाला है कि उन्हें शक हो गया था कि इसमें क्रिमिनल जा रहा है। क्या जबरदस्त किस्म की पाकिस्तान की पुलिस है, क्या जी। और इन लोगों के हाथ में मरियम नवाज ने लोगों को कत्ल करने का लाइसेंस दे रखा है। पाकिस्तान में, पंजाब में सैकड़ों की तादाद में बेगुनाह लोगों को कत्ल कर दिया गया है। मनशियात फरोश जिसके खिलाफ एफआईआर हो या ना हो, सीसीडी ने उनकी टांगों में फायर मारकर उनकी टांगों को काट दिया है। ये गुजरांवाला डिस्ट्रिक्ट की रिपोर्ट है। तो अब ये जो निजाम हुकूमत है, इसमें ना नून लीग आपको नजर आएगी, ना पीपल्स पार्टी आपको नजर आएगी। ये जो इतनी उखेड़ पिछेड़ हो रही है जी, ये इन लोगों के लिए नहीं हो रही। आज खबर देखिए, पाकिस्तान के एक जर्नलिस्ट है नुसरत जावेद, वो कहता है कि जो शबाज शरीफ है ये मातहत काम कर रहा है मोहसिन नकवी के। इस खबर के बाद क्या इन लोगों को रात को नींद आएगी? क्या पल्ले रह गया शरीफ खानदान के, क्या पल्ले रह गया जरदारी के, कि आप लोगों ने इतनी बड़ी जमातों के होते हुए अपने हाथ भी काट के रख दिए और अपने पांव भी काट के रख दिए और अपना जो नाक है ये उनके कदमों में ले गए हैं। इससे ज्यादा इंसल्ट नहीं हो सकती। एक और जरा सुनिए, ये जो 7 मई और 11 मई को सेनेट और कौमी असम्बली के इजलास बुलाए गए हैं, ये हुक्म दिया गया था कि आपने इजलास बुलाने हैं, इसमें 28वीं आईनी तरमीम भी पास हो सकती है, जिसके तहत जो एनएफसी है ये वापस आ जाएगा। जी हाँ, जो फाइनेंस है,
एजुकेशन भी वापस आ जाएगी, पैसे भी वापस आ जाएंगे और इनके पल्ले कुछ भी नहीं रहेगा। तो अब छोटे सूबे बनाए जा रहे हैं, तो ये क्यों हो रहा है? हजूर उनका जो बड़े हैं जनरल आसिम मुनीर साहब, उनका बड़ा प्रोग्राम है 2035 तक इस मुल्क पर हुकूमत करने का। तो ये अपनी मौत आम मर गए हैं, आगे ही मरते जाएंगे अगर इन्होंने होश ना लिया, लेकिन होश का टाइम इनसे खत्म हो गया है जी। अब एक रिपोर्ट आई है आईएमएफ की तरफ से, उन्होंने कहा है जी पाकिस्तान में जो पर डे करप्शन है, आप जरा सुनिए तो सही, वो कहते हैं एक दिन में 7 अरब रुपए की, 1 अरब में 100 करोड़ रुपया होता है और एक दिन में 7 अरब रुपए की करप्शन है और टोटल 5500 अरब रुपए की करप्शन एक साल में ये आईएमएफ रिपोर्ट कर रहा है। और हद तो देखिए, इस रिपोर्ट की मौजूदगी में किसी जो अफसर है या कोई जज है या कोई फौजी जनरल है जो करप्शन में मुलव्वस हो, किसी को ना गिरफ्तार किया गया है, ना उससे रिजाइन लिया गया है, ना ही उसको ओहदे से हटाया गया है। एक एडिशनल बात करता चलूं, पुलिस में जो हाजिर सर्विस फौजियों की तैनात करने की ये मशवरा है, इससे पहले शायद ही कोई सिविल महकमा रह गया हो जिसमें कोई रिटायर्ड फौजी आके ना बैठा हो। तो जी हाँ, अगर कुछ बकाया है तो हजूर उधर भी आ जाइए, अल्लाह करे इससे पाकिस्तान आगे चला जाए, लेकिन आगे नहीं जाने वाला। अब करप्शन की रिपोर्ट आप देखिए, इस मुल्क को जिसका पानी नहीं है जखीरा करने का, बिल्कुल पानी खत्म हो गया है, मुल्क का किसान और मुल्क में कहत पड़ सकता है जो इंडिया ने ब्लॉक कर रखा है। इसके अलावा पाकिस्तान में तेल जमा करने का कोई जखीरा मौजूद नहीं है और ये जो 28 दिनों का कहते हैं ये भी झूठ बोलते हैं। ये जो 28 दिन का जखीरा है ये पाकिस्तान की हुकूमत का नहीं है, ये उन कंपनीज का है जो तेल सप्लाई करती है। खुद सोचिए, एक ऐसा मुल्क जिसके पास ना आईन हो, ना तेल जखीरा करने की जगह हो और ना ही पानी जखीरा करने की जगह हो, तो वो मुल्क कैसे चलेगा? आपके बच्चे कैसे अगले सालों में दाखिल होंगे? अब आप खुद समझदार हैं। अगर अब भी आपको किसी मजीद आर्गुमेंट्स की जरूरत है, ना इसमें हम पीटीआई की सपोर्ट कर रहे हैं, ना कानून और आइन की बात कर रहे हैं, हम आपके सामने फैक्ट्स रख रहे हैं। हजूर ये हैं आपके हालात। अगर फिर भी आप रात को ठंडी नींद सोते हैं, मजेदार नींद सोते हैं, तो फिर आपका कोई इलाज नहीं है। अब 9,000 अरब ये पाकिस्तान सूद की अदायगी करता है सालाना। कितना जी? 9,000 अरब। क्या करें इस मुल्क का, इसको चलाने वालों का ये है। और यहां पे इन लोगों ने अपने त्यारे खरीद रखे हैं, मेकअप के लिए फंड्स रखे हुए हैं, अपने चेहरों की सर्जरियां करवा रखी हैं और इन लोगों के अलल्ले तलल्ले हैं। भला कोई इस मुल्क का है सर का? और ना जी ना। आप गर्मी आई है, तरबूज खाइए, 60-70 रुपए किलो बिक रहा है, खरबूजे खाइए। क्यों? जो चीज कमा सकते थे पाकिस्तान के, अल्हम्दुलिल्लाह इंडिया से भी बॉर्डर बंद है, वहां भी नहीं जा रहा तरबूज जी, और अफगानिस्तान से भी बॉर्डर बंद है, वहां भी नहीं जा रहा। तो किसान बेचारा ना आलू बेच सका, ना स्ट्रॉबेरी बेच सका, ना तरबूज बेच सका, ना खरबूजा। कभी टाइम मिले ना तो इसी सोशल मीडिया पर पाकिस्तान की जो सब्जी मंडियां हैं उनकी वीडियोस देख लिया करो। वहां पर छोटे छोटे लोग आते हैं अपने छोटे छोटे बच्चों के साथ, कोई गधा रेडी पे अपने तरबूज लेके आ रहा होता है, खरबूजे ले, कोई चिंची पे लेके आ रहा, किसी के हाथ में 5 तोड़े होते हैं, किसी के हाथ में 6 तोड़े होते हैं। वो तोड़े नहीं होते, वो उनके शाम का किचन होता है, जिससे वो 5-4 हजार रुपया कमा कर शाम को अपना किचन चलाते हैं। उनकी वीडियोस देखा करो कि वो कितना कमा के जा रहे हैं। वो हर रोज रो के जाते हैं पाकिस्तानियों, कभी ईरान अमेरिका जंग की सालसी से वक्त मिले ना, या मरियम नवाज की सर्जरी और उसके मेकअप से और उसके कपड़ों से और ब्रांडेड जूतों से कभी टाइम मिले तो 2 मिनट के लिए उन गरीबों की जो सब्जी मंडी की वीडियोस हैं उनको जरूर देखा करो। फिर आपको पता लगेगा कि आपका मुल्क कितने मुश्किल में है। जिस मुल्क के गरीब लुट जाएं, वो मुल्क क्या सरवाइव करेगा? वो मुल्क आगे तरक्की करेगा? मुंह हाथ धो के आइए। अल्लाह ताला अपने कानून तब्दील नहीं करता, ना ही आप बनी इसराइल हो कि अल्लाह ताला के हुक्म से मन्नो सलवा आप पे उतरे।
آپ میرے نبی کی امت ہو جنہوں نے ایک حکم عدولی کی تھی اور بھری جنگ میں وقت کا پیغمبر کی موجودگی میں شکست ہو گئی تھی، ایک حکم عدولی۔ تو یہاں پر تو پورے کا پورا جو قرآن ہے آپ لوگوں نے اس کو وائلیٹ کیا ہوا ہے اور انٹینشنلی وائلیٹ کیا ہوا ہے۔ تو اس کو روکنا کس نے تھا؟ اگلی خبر دیکھیے، تحریک انصاف نے روکنا تھا۔ تحریک انصاف کے ایم پی ایز ایم این ایز نے اتنا گھٹیا رول پلے کیا ہے، یہ سٹوری سنیے، علیمہ خان کے آنسو اور اس کی بے بسی بے جا نہیں ہے۔ سلمان اکرم راجہ کہتا ہے جی سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی، حالت دیکھیے، یہ عمران خان کو آزاد کروانے چلے، انہوں نے کہا جی پارٹی فنڈز کی مدد میں، یہ جو دفتر چلتے ہیں اس کے لیے ہر مہینے ہر ایم پی ایم این اے 50,000 روپیہ دے گا۔ پاکستان کے ایم پی اے اور ایم این ایز نے وہ جو فنڈ ہیں ہر مہینے وہ دینے سے انکار کر دیا ہے۔ کسی بھی ایم پی ایم این اے نے، پنجاب کا ہو یا کے پی کا ہو، وہ عمران خان کے نام پر 50,000 روپیہ پارٹی فنڈ جمع نہیں کروا رہے، تو خود سوچئے جو 50,000 نہیں دے سکتے انہوں نے بلڈ دینا ہے؟ خود عقل مند ہیں آپ، انہوں نے کیا خون دینا ہے؟ کیا انہوں نے اپنے بچے سڑکوں پر لے کے آنے ہیں؟ کیا انہوں نے اپنی گاڑیوں کا نقصان کرنا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے میں نے ان لوگوں کے لیے نصیحت رکھی ہے جو عقل مند ہیں، جو بے وقوف ہیں ان کے لیے کوئی نصیحت نہیں ہے۔ تو اب علیمہ خان خود سوچے کس سے گلہ کرتی ہے؟ یہاں پہ سارے کے سارے علی امین گنڈا پور ہیں اور سارے کے سارے شیر افضل مروت ہیں۔ اتنی گھٹیا اور اتنی چھوٹی سوچ، عمران خان کے نام پر پلنے والے ہو، 50,000 کی بھی کوئی بات ہے؟ ان بچوں کا سوچو جنہوں نے عمران خان کے نام پر گولیاں کھائی ہیں، ڈی چوک میں کھائی ہیں۔ کتنے لوگ قبروں میں اتر گئے ہیں، کتنے لوگ جیلوں میں پڑے ہیں، کتنوں کا مستقبل برباد ہو گیا، اور کتنوں کی مائیں بہنیں بیٹیاں۔ ان لوگوں کو شرم نہیں آتا؟ یہ ایک میرے سامنے تصویر پڑی ہے، یہ ہے ڈاکٹر یاسمین راشد کی، وہ اتنی بیمار ہے جیل میں کہ وہ اپنے کپڑے خود تبدیل نہیں کر سکتے۔ پھر کہہ رہا ہوں کہ اتنی بیمار ہے کہ وہ اپنے کپڑے خود تبدیل نہیں کر سکتی، ایک ساتھ والی ملزمہ عورت ہے جو اس کے کپڑے تبدیل کرتی ہے۔ اس کو کہتے ہیں وفا، اس کو کہتے ہیں ظلم برداشت کرنا، اس کو کہتے ہیں کمٹمنٹ۔ کیا وہ پریس کانفرنس نہیں کر سکتی تھی؟ کر سکتی تھی، لیکن تاریخ میں ان لوگوں کا نام نہیں لکھا جائے گا جو 50,000 روپے عمران خان کے نام پر بچاتے پھرتے ہیں۔ ارے یار، کل کو آپ کے ہاتھ میں خزانہ آ گیا۔ ویسے مریم نواز نے ان کو بالکل ٹھیک اوقات میں رکھا ہوا ہے، ان کی نہ کوئی عزت ہے، نہ یہ عزت کے قابل ہے۔ بھلا مریم نواز حکمران ہو اور پنجاب اسمبلی میں یہ اس کو ٹف ٹائم نہ دے سکیں؟ تیارہ خریدا، کوئی پریس کانفرنس کی، محسن نقوی نے وہ آئینی جو عمارت تھی اس پہ اٹیک کیا، جو ابصار عالم بولا، اس میں یہ کوئی انہوں نے پریس کانفرنس کی؟ نہ جی نہ۔ یہ علیمہ خان اب خود سوچ، اپنے بھائی کو بچانا ہے تو خدا کی قسم یہ جو پی ٹی آئی ہے، یہ جو ہمارے سامنے کھڑی ہے، اس سے تو آپ کو 0/0 امید ہے۔ باقی اللہ تعالیٰ کی علم ہے، وہ ہم سے بہتر جانتا ہے۔ ہمارے جو آبزرویشن ہے، ہمارا تجزیہ غلط بھی ہو سکتا ہے، ہم تو خاکی انسان ہیں نا، ہم تو صرف تجزیہ ہی کرتے ہیں۔ تو یہ حالات واقعات ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، اس میں کوئی سروائیول نہیں ہے، اور عورتوں نے سنبھالا ہوا ہے۔ اب بھی اڈیالہ جیل کے باہر جو 20-25 عورتیں اور بچے بیٹھے ہوں، ان میں ایک پارلیمنٹیرین مرد بھی نہیں ہوتا، اور مونچھیں انہوں نے بڑی بڑی رکھائی ہوئے ہیں۔ ڈوب مرو پاکستان پہ اور پاکستان تحریک انصاف پر ظلم کرنے والا۔ اب اگلی سٹوری دیکھی، اس سے بھی بڑی زبردست ہے۔ ایک انگریزی اخبار ہے جی، ہیوم، وہ رپورٹ کرتا ہے کہ 10 کے قریب جو پاکستانی ہیں یہ خفیہ دورہ کرتے ہیں اسرائیل کا۔ تو بڑی خفیہ دورہ کیوں کرتے ہو جی؟ پاکستان میں یہ ہربنسپورہ کے قریب ایک عورت نے یا مرد ہے، اس نے اسرائیلی پرچم کو جلایا ہے، تو انہوں نے اس پہ ایف آئی آر دے ڈالی ہے۔ اب تو خطرہ یہ ہے کہ جو لوگ آزاد پاسپورٹ پہ آئے کہیں ان پہ ایف آئی آر نہ ہو جائے کہ آپ نے ان کی انسلٹ کرتی ہوئی ان کی جو شناخت ہے ان کو مخفی رکھا ہے۔
تو یہ کوئی خبر نہیں ہے. وہ خبر اس لیے تھی کہ وہ بغض عمران خان میں بولتے تھے, وہ عمران خان کو یہودی کہتے تھے. اب اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ سارے ثابت ہو گئے, تو ثابت ایسے ہوئے ہیں کہ اب ان کو شرم بھی نہیں آتی. آج پھر آپ دیکھیے وہیں مولویوں کے جھرمٹ میں شہباز شریف اپنی تالیاں بجا رہا تھا اور پیڑ قسم کے بچوں سے بچے لے آئے, نعرے لگوائے. خود ہی کوئی ایسی کوئی بات ہے جو انہوں نے نہ کی ہو. اللہ اکبر. خوشامد ہے کہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی, جبکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں نا ہم نے پاکستان کی عزت کو بحال کیا ہے. ساری زندگی ایک ملک جنگ میں رہا, اس کا نام ہے افغانستان. ہماری کرنسی اس سے کم ویلیو ہے, بالکل اس سے نیچے ہے, اور پاکستان کا جو پاسپورٹ ہے دنیا کے جو 4 نیچ ترین ملک ہیں ان کی صف میں لا کے کھڑا کیا گیا ہے. اور ابھی تو پاکستان کی عزت بڑی ہے, شکر اللہ بےزتی نہیں ہوئی الحمدللہ. اگر بےزتی ہو جاتی تو پتہ نہیں ہم کدھر جاتے. نا نا نا, یہ شکر ہے خدا کا کہ یہ جو مریم نواز ہے, یہ شہباز شریف ہے, یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے, انہوں نے پاکستان کا عزت اور وقار بڑھایا. ارے او بھائی, وقار بڑھتا ہے عمل سے, وقار بڑھتا ہے خودداری سے. کرپشن کرنے والوں, اور کبھی چوروں کو بھی اللہ نے عزت دی ہے. ہسٹری پڑھ لیں, 1400 سالہ مسلمانوں کی ہسٹری ہے. کوئی ایک ہسٹری میں ایسا حکمران بتا دیں جس نے لالچ بھی کیا ہو, اقتدار پہ قبضہ بھی کیا ہو, اللہ نے اس کو عزت بھی دی ہو. یار پڑھ لو, حضرت امام حسین سے شروع ہو جاؤ اور ایستا ایستا نیچے 2026 تک آ جاؤ. کوئی ایک حکمران کسی بھی ملک کا, مسلمانوں کو چھوڑیے, کرسچین سٹیٹس پہ آ جائیے, چائنا پہ آ جائے, یار کبھی اللہ تعالیٰ نے نا انصافوں کو بھی عزت دی ہے؟ وہ ایسے قرآن میں اس نے لکھ دیا, میں جس کو چاہتا ہوں عزت دیتا ہوں, جس کو چاہتا ہوں ذلت دیتا ہوں. اگر اقتدار میں عزت ہوتی تو یار یزید آج چیمپئن ہوتا. کیا بات کرتے ہیں, بات کسی اور طرح نکل جاتی. تو یہ ہیں اس ملک کے حالات. اب آپ خود سوچئے کہ کیسے کیسے ڈرامے ہیں. تو پاکستان میں آج عدلیہ کے بارے میں جی یہ خبر آئی ہے کہ انہوں نے کہا ہے ہم عمران خان کے مقدمات اپیلوں سماعت رکھتے ہیں. کسی کو امید ہے پاکستان کی عدالتوں سے کہ اس کے ساتھ انصاف کیا جائے گا؟ کسی جو عدالتیں اپنے ہاتھ کاٹ کر دوسروں کے ہاتھ میں دے دیں کہ اب آپ ہمارے آقا ہیں, اور وہ ان کی بات نہ ماننے پر ان کے ججوں کو ٹرانسفر کر دیں, اور وکیلوں کی اتنی بڑی بڑی باریں وہ چپ کر کے بیٹھ جائیں, تو حضور پھر سمجھ لیجئے کہ آپ صرف تنخواہ لیتے ہیں, نہ آپ جج ہیں نہ آپ بار ہیں. کل لاہور بار جو جنرل پرویز مشرف کی اگینسٹ لڑتی تھی, زوال دیکھیے, صرف زوال. لوگ کہتے ہیں وکیل نکلتے نہیں ہیں, ہم آپ کو بتاتے ہیں جنرل پرویز مشرف کے ڈکٹیٹر کے خلاف لڑنے والی بار 5 دن ہڑتال پتہ کیوں کی ہے؟ کہ بایو میٹرک, اور پھر وہ بایو میٹرک کی شرط بھی نہ منوا سکے. تو اب آپ خود سوچئے آپ کدھر جا رہے ہیں, آپ کا مقام کیا ہے؟ آپ کا کوئی مقام نہیں ہے, بالکل کوئی مقام نہیں ہے. اپنے بچوں کے مستقبل کی فکر کیجئے, بلکہ بیچارے کدھر جائیں گے. آج ایک خبر آ رہی تھی کہ 2050 میں پاکستان کی آبادی جو ہے وہ 50 کروڑ تک ہو جائے. میں نے کہا 50 کروڑ نہ ہو, 70 کروڑ ہو جائے. غلاموں کی کو گنتی ہوتی ہے, اور گنتی ہوتی ہے ان لوگوں کی جو آزاد ہوں. غلام تو ریوڑوں کی مانند ہیں, ریوڑ کے ریوڑ پیدا کیے جا رہے ہیں. کیا ان کو ووٹ کا حق ملے گا؟ کیا ان کو میرٹ ملے گا؟ کیا وہ بڑے بڑے عہدوں پہ پہنچ سکیں گے؟ نہیں. انہوں جو ہندو ہیں نا, ان کے جو برہمن ہیں وہ حکومت کرتے ہیں. تو پاکستان میں یہ بیوروکریسی اور یہ لوگ حکومت کرتے ہیں, یہ پاکستان کے برہمن ہیں, اور ہم پاکستان کے شودر ہیں. شودر کبھی وقت ملے نا تو شودر ساری عمر جتیاں تو اٹھا سکتا ہے, گالیاں تو کھا سکتا ہے, لیکن کبھی حکمرانوں سے کوسچن نہیں کر سکتا. تو یہ حالات واقعات ہیں جی. پاکستان کے جو میڈیکل کالجز ہیں, کبھی غریب آدمی سوچتے تھے میں اپنے بچے کو ڈاکٹر بناؤں گا. اچھا جی, آج پاکستان کے جو میڈیکل کالجز ہیں وہاں پر جو بچے ہیں ایڈمیشن کے لیے, ان کی تعداد نہیں ہے. سیٹیں پڑی ہیں, بچے نہیں ہیں. بچے کہاں پیدا ہونے ہیں؟ جس ملک میں سکول بند پڑے ہوں, عدالتیں پیٹرول کی وجہ سے بند پڑے ہوں, جہاں کھیل کے میدان ضائع ہو چکے ہیں, جہاں پر ہر محکمے میں
या कोई रिटायर्ड जज आके बैठा हो या रिटायर्ड जनरल आके बैठा हो, तो उस मुल्क के बच्चों को क्या खाक मिलना है? कुछ भी नहीं मिलना। ये सब चीज गिद्ध खा गए हैं। तो अब भी अगर आप अपनी आंखें नहीं खोलते तो हम क्या करें? इंशाअल्लाह हम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उस चिड़िया की तरह आग पर जरूर अपनी चोंच से पानी डालते रहेंगे कि शायद आग ठंडी हो जाए, शायद आप जाग जाएं। तो ये पाकिस्तान के टोटल हालात वाकयात हैं। कल इंशाअल्लाह और कश्मीर के इलेक्शन पे बात करेंगे और हम आपके सामने इसी तहरीक इंसाफ और इलेक्शन कमीशन के कुछ वाकयात आपके सामने रखेंगे। आप अपने कानों को हाथ लगाएंगे। पता नहीं किसने कश्मीर को आजाद करवाना है या कश्मीरियों ने हमें आजाद करवाना है, हमें तो बिल्कुल समझ नहीं आ रहे। तो ये हालात हैं। आखिर में परवरदिगार से दुआ है, ऐ मेरे परवरदिगार तू हम पे रहम फरमा। हम जितने गुनाहगार और जितने बदकार हो गए हैं, मेरा मौला हमसे मुख न मोड़। वास्ता है तुझे अपने प्यारों का, रहम फरमा हम पे। हमसे ये जो हुक्मरान हैं इनको छीन ले, या हमें कोई नेक साले हुक्मरान अता फरमा। हमारे बच्चे बहुत छोटे हैं, हमारा मुल्क बड़ी मेहनत से लिया है। हमारी औरतों ने, हमारे बच्चियों ने अपनी इज्जतें गंवा कर इस मुल्क को हासिल किया है। ऐ मेरे अल्लाह, आज ये मुल्क जालिमों के हाथ में है, उन लोगों के हाथ में है जो इसके साथ जुल्म कर रहे हैं, इसके साथ रेप कर रहे हैं। तू ही को मदद फरमा, इनके इनके दिल फेर दे, या परवरदिगार इनके साथ वो कर जो तेरा इंसाफ कहता है। बेशक तू सबसे बेहतरीन इंसाफ करने वाला है। ऐ अल्लाह, अगर तेरी तरफ से मदद ना आई तो गुनाहगार क्या कर सकते हैं? पाकिस्तान है तो सब कुछ है मेरा मौला। हमारे पास तो इसके अलावा कुछ भी नहीं है। ना हमारे पास पासपोर्ट है कि हम यहाँ से निकल कर किसी और मुल्क चले जाएं। हम तो इधर ही रहना है। तो अपनी दुआओं में याद रखें। आप हमें देखते हैं, हमारे लिए नेक मैसेजेस करते हैं, कमेंट्स करते हैं। पूरी कोशिश होती है कि हम हर कमेंट्स का जवाब दें, लेकिन कुछ रह भी जाते हैं। हमारी इस्लाह कीजिए। इमला की गलतियां हमारे में हैं, तलफ़्फ़ुज़ की गलतियां हैं। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। पाकिस्तान है तो सब कुछ है। सलामती हो आप लोगों पर। थैंक यू।